अस्सलाम वालेकुम। सबसे मशहूर यूट्यूबर रजब भट्ट ने खाना काबा में खड़े होकर वीडियो बनाई है और माफी मांगी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। मेरी जान, मेरी माल, मेरा नाम, मेरा ताप, मेरी औलाद, मेरा एक एक खून का कतरा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कुर्बान। जैसा कि आप सबको पता है, मेरे जो भी मसले मसाइल सोशल मीडिया पे चल रहे हैं, मैं इस पाक जगह पे खड़ा होकर ये हलफ देता हूँ कि मैंने कुछ भी इंटेंशनली नहीं किया। तो कहते हैं जो भी हुआ वो गलती से हुआ, अनजाने में हुआ, मैंने जानबूझकर कुछ नहीं किया। वहाँ पर कलमा पढ़ के और दुरूद पाक पढ़कर ये उसके बाद ये हल्फिया ये कह रहे हैं कि मेरी जान, माल, औलाद, वालिदैन सब आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान। और उसके बाद कह रहे हैं जी जो मैंने किया गलती से हो गया। जो भी लाइल्मी में हुआ, मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ हाथ जोड़ के, पहले भी माजरत की है, एक बार फिर माजरत करता हूँ, अपने दिलों को मेरे लिए साफ कर। मेरी तमाम उलमा कराम, हुकूमत पंजाब और पाक फौज से गुजारिश है इस मामले पर नजरसानी की जाए और मुझे इंसाफ दिलवाए। और जिस नंबर की दिशा उस पर लगाई जा रही है, मैंने अपने व्लॉग में भी बताया था कि 295 उस पर झूठी लगाई गई है, लेकिन झूठा काट दिया गया और 295 के ऊपर फतवा देती है। खैर, मैं फिर भी इस पाक के अल्लाह और उसके रसूल और तमाम मानों से एक बार फिर माजरत करता हूं। अच्छा, अब ये कह रहे हैं जी पाक फौज, पंजाब हुकूमत और उलमा ये मुझे बचाएं, मुझे इंसाफ दिलाएं। और मेरी जो वीडियो लगी उसमें कुछ एडिटिंग की गई थी, मैंने कहा था वो झूठा मेरे ऊपर मुकदमा है, झूठा लफ्ज़ निकाल दिया गया, मुकदमे का कर दिया गया। अब असल में ये 295 के हवाले से जो मज़हब के बारे में है कि मज़हब की तौहीन किसी ने अगर की हो तो उसके लिए है। अब ये उसका जिक्र कर रहे थे गालिबन किसी वीडियो में, और वो कह रहे थे मेरे ऊपर लगी हुई है, या जो मुझसे वाला थे उन पर भी लगी थी, वो मेरे उस्ताद हैं। तो उसमें ऐसा इंप्रेशन जैसे कि जी इससे क्या हो जाता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, या इस तरह का कुछ। तो अब उस हवाले से ये कह रहे हैं जी मुझे गलती से हो गया, मुझे माफ़ कर दें, क्योंकि उसमें तौहीन मज़हब के साथ तौहीन रिसालत के हवाले से भी है। तो लिहाजा अब उसके बाद ये माफ़िया मांग रहे हैं और इस तरह की स्टेटमेंट्स जारी कर रहे हैं। बहुत से उलमा ने इस हवाले से बात भी की है कि किस तरह से उन्होंने किया। फिर लोग आ गए, उन्होंने कहा घिराव भी किया थाने का और पर्चा दर्ज करवाया। पीक एक्ट के तहत भी इनके खिलाफ पर्चा दर्ज हुआ है। पहले भी रजब भट्ट के खिलाफ कई मुकदमात पहले ही चल रहे हैं। तो उस हवाले से ये फौरी तौर पर जैसे ये सारा कुछ हुआ तो ये फिर चले गए उम्रा करने, और वहाँ से जाकर उन्होंने वीडियो बनाई है जिसमें ये माफ़ी मांग रहे हैं और कह रहे हैं जी ये सब गलती से हुआ और मैंने जानबूझकर नहीं किया, या उसमें जो भी दीगर एक इनका ख्याल है, इनका कहना है कि जी बीच में कुछ लफ्ज़ एक एडिट कर दिया गया। लेकिन फिर भी मैं माफ़ी चाहता हूँ और मेरी मदद की जाए या ये चीज़ें क्लियर की जाए। आला हुकाम, हुकूमत पंजाब और पाक फौज से इन्होंने अपील की है। दूसरी तरफ क्या हो रहा है, हैदर सईद को रिहाई नहीं मिल सकी, अडयाला जेल से दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। ये तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है, उसके वालिद की बड़ी चीखें हैं। अब ये जब बाहर से दोबारा गिरफ्तार किया गया है तो यानी जमानत मिलती है, हमने पहले भी देखा है, जमानत मिलते ही दोबारा गिरफ्तारियां हो जाती हैं। तो जाहिर है उसके वालिदैन बड़े परेशान हैं, उनकी आहो बुका है, चीखें हैं, क्योंकि उनको समझ नहीं आती कि क्या हुआ, रिहाई मिलने के बाद दोबारा किस तरह गिरफ्तार कर लिया जाता है। अब ये कुछ सिर्फ किसी कारकुन के साथ नहीं है या आम लोगों के साथ नहीं है, ये सबके साथ हो रहा है, साफ़ियों के साथ भी हो रहा है। अब भी वहीद मुराद एक बड़े अच्छे साफ़ी, उनको भी इसी तरह लापता कर दिया गया है। उनके घर भी नामालूम अफराद आए, उनको उठा कर ले गए हैं। उस बारे में हामिद मीर साहब हों और दीगर तमाम साफ़ी वो आवाज़ उठा रहे हैं। इस तरह फरहान मलिक हैं, एक केस अभी लगता है कि वो झूठा साबित हो रहा है, कुछ मिला ही नहीं, तो उसके बाद फिर एक और केस बना दिया जाता है, क्योंकि कोई वीडियो में शायद ऐसी चीज़ मिली नहीं कि जिस पर अदालत कोई सज़ा दे सके, जबकि ज़ाहिर कोशिश तो होती है कि सारा कुछ मैनेज करके ही इस तरह का हाथ डाला जाए। तो ये सब हो रहा है और होता चला जा रहा है, और अभी लगता है कि आगे और ज़्यादा शायद होना है। इत्शाम लिबासी साफ़ी है, लिखते हैं हैदर सईद इमरान खान का एक मासूम सपोर्टर है, दोबारा गिरफ्तार करने का मकसद पीटीआई सोशल मीडिया को डराना है, जो कि मुमकिन नहीं है। हैदर सईद समेत तमाम अगवा होने वाले नौजवानों के लिए पूरी पीटीआई को आवाज़ उठानी चाहिए, अदालतों में एहतजाज करना चाहिए। कोर्ट रिपोर्टर कहते हैं पीटीआई सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैदर सईद को रिहाई के बाद दोबारा गिरफ्तार किया गया था। एटीसी ने पुलिस की जानिब से हैदर सईद को शनाख्त परेड के लिए 14 रोज जेल भेजने की इस्तदा मंजूर कर ली। बाकी अब इस्लामाबाद में ज़ाहिर है जजेस भी इस तरह से लाए गए हैं, केसेस भी उन्हीं के आगे लगते हैं कि जहां हुकूमत को लगता है कि जनाब हमारी कहानी सेट है। कौमी सलामती कमेटी का एक और इजलास बुलाए जाने का इम्कान है। इजलास में पीटीआई को भी शामिल होने की दावत दी जाएगी। मेंबर कौमी असम्बली पीपल्स पार्टी मिर्जा इख्तियार बेग ने ये बात की है। अब ये देखिए, इसका मतलब है कि पहला
جو اجلاس تھا وہ تو کام نہیں آیا، ورنہ دوسرے کی ضرورت نہ ہوتی. تو اب یہ بات کہی جا رہی ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی یہ کہا کہ جی میں منا لیتا ہوں، میں کر لیتا ہوں. اس پر اب رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ جی بالکل ٹھیک ہے، اور یہ کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، بالکل اگر اجلاس بلانا ہے بلائیں. ساتھ انہوں نے نواز شریف کے بارے میں کہا ہے کہ وہ پاکستان اور بلوچستان کی خاطر کردار ادا کرنے کو تیار ہے، مگر یہ سب ایک خاص سٹیج پر ہوگا. اب وہ سٹیج کیا ہے؟ اتنے زیادہ اندھوناک واقعات ہو چکے ہیں، اتنی خوفناک دہشت گردی کے واقعات ہو چکے ہیں، تو میاں نواز شریف کس سٹیج کا انتظار کر رہے ہیں؟ اس کے لیے کوئی ماحول بننا ہے. وہ کیا ماحول بننا ہے، وہ کیا سٹیج سجنی ہے، وہ کیا ہے؟ اب بھی وہ یعنی اقتدار میں ہر طرح سے ہوتے ہوئے، اور کوئی ان کے مقدمہ نہیں، سب مقدمے ختم ہو گئے ہیں، کوئی ان کے لیے مسئلہ نہیں ہے، ہر چیز ان کے مطابق ان کو مل گئی، جو بھی حصہ تھا فارم 47 کے ذریعے. بیٹی کو وزیر اعلیٰ، بھائی کو وزیر اعظم بنا لیا. اب بھی کون سا سٹیج ان کے لیے سیٹ کرنا ہے، اور مزید کیا چاہیے ان کو جس کے بعد وہ کوئی کردار ادا کریں گے؟ یہ بڑا سوال ہے. پھر کہا کہ رانا ثناء اللہ نے قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس دوبارہ ہو سکتا ہے اگر بلاول بھٹو اس بات کو یقینی بنائیں کہ جو لوگ پہلے نہیں آئے تھے وہ اب آئیں گے. اچھا، اب رانا ثناء اللہ صاحب نے بات کہہ دی، سن لیجئے اور اس کے بعد آگے پھر اس پر بات کرتے ہیں. جی میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ بالکل پاکستان کی خاطر، بلوچستان کی خاطر ہر کردار جو بھی ان سے بنتا ہے وہ خود بھی تیار ادا کرنے کو تیار ہے. باقی جو معزز محترم ہمارے سیاسی قائدین جو ان سے توقع کر رہے ہیں یا مطالبہ کر رہے ہیں، اس کو بھی وہ بالکل پوری طرح سے جو ہے وہ تیار ہے. لیکن یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ایک خاص اسٹیج تک، لیول تک آنے کے بعد ان کو جو ہے وہ یعنی اوپن کیا جاتا ہے. اس سلسلے میں بات ہو رہی ہے اور میاں نواز شریف صاحب بالکل اپنا کردار جو ہے وہ ادا کریں گے. بات ہو رہی ہے، وہ کردار ادا کریں گے. خاص سٹیج کا انتظار ہے، خاص موقع کا انتظار ہے، پتہ نہیں وہ کیا ہے. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ وہ اس بارے میں کوئی کسی قسم کی جو ہے وہ کوئی پیچھے قدم رکھیں گے. وہ 2 قدم آگے آئیں گے انشاءاللہ. بلاول صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ ایک اور قومی اسلام لیگ کا اجلاس ہونا چاہیے. اچھا، اب بلاول صاحب کی باری آ گئی جی، وہ اس پر کہہ رہے ہیں اعتراض کوئی نہیں. ہاں جی، وہ لے مختلف سیاسی جماعتیں بھی کہہ رہی ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ پہ در پہ اجلاس ہوں گے اور اس میں کچھ اس کا آؤٹ کم مطلوب ہے؟ کوئی حرج نہیں ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب اس بات کو یقینی بنائیں، بات کریں کہ سبھی جو ہے وہ شامل ہوں گے جو پہلے شامل نہیں ہو سکے، تو ان کو آن بورڈ کرنے کے لیے دوبارہ ان کے سامنے بھی ساری چیزیں رکھنے کے لیے دوبارہ اجلاس بنانا کوئی حرج نہیں ہے. یہ اتنا بڑا چیلنج ہے جو یہ بہت بڑا چیلنج ہے جو ہمیں درپیش ہے. تو اس میں اب یہ نہیں ہے کہ جی یہ کوئی رہ گیا تو مسئلہ ہے، چیلنج ہے جو ہمیں نیشنل لیول کے اوپر درپیش ہے. اس کے لیے ہر مہینے بھی اجلاس کریں تو کوئی حرج نہیں ہے، اس سے پہلے ہی ہوگا، کوئی نقصان تو نہیں ہوگا. لیکن ہر اجلاس سے پہلے ایک اور کریک ڈاؤن کر لیں، ایک اور ہم سختی کا ایک دور چلا لیں، اور پھر وہ ایکسپیکٹ کرے کہ جی وہ آ جائیں گے، کر لیں گے. یہ کوئی اتنا آسان تو نہیں ہے کہ دوبارہ وہ اس طرح سے آ کر بیٹھ جائیں گے جب کہیں گے ان کے لوگ پکڑے جا رہے ہوں ملاقاتوں کے لیے کہ جی اس کے بعد آپ بات نہیں کر سکتے. اچھا، یہ بڑی خبر آئی ہے فیصل چودھری کے لیے. پہلے فواد چودھری صاحب وہ سائیڈ لائن ہو گئے، اب فیصل چودھری جو وکیل ہیں تحریک انصاف کے، فواد چودھری کے بھائی بھی ہیں، ان کی بھی باری آ گئی ہے. عمران خان نے آج فیصل چودھری کو لیگل ٹیم سے نکالنے کا حکم دیا ہے. سلمان راجہ نے یہ بات کہی ہے. سینس کے یہی بات ہے. لیکن میرے پروگرام میں فیصل چودھری تھے، ان کا خیال تھا کہ جی یہ بالکل بیانیہ ایک سائلنٹ کرنے کے لیے چیز ہے جو انہوں نے رول کوٹ کیا. کچھ نہیں کہ فیصل چودھری صاحب کا کردار کہ یہ کہ جی آپ نے جا کے جو اگری کر لیا کہ جی عمران خان سے ملاقات کے بعد باہر آ کر بات نہیں ہوگی، یہ تو بیانیہ ختم کرنے کے لیے ہے. عمران خان کی بات باہر ہوگی، بات آ کر وہ کیا کہنا چاہتے ہیں وہ ہوگا، تو تبھی لوگوں اویئر ہوں گے. تو آپ نے کیوں اگری کر لیا؟ اس پر بڑی تنقید کی وکیل فیصل چودھری نے. پہلے ان سے کچھ کیسز واپس بھی لیے گئے تھے اور پھر کہ جی کوئی اور کیس دائر کرے. اب سلمان راجہ نے کہا ہے کہ جی وہ جس طرح سے بات کر رہے ہیں یہ بات خان صاحب کے ساتھ ہوئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جس کو لیگل ٹیم سے نکال دو. بہت ممکن ہے. آج خان صاحب نے حکم دیا ہے کہ ان کو لیگل کمیٹی سے نکال دیا جائے. ان کے سامنے رکھا گیا کہ بات کیا ہوئی تھی اور انہوں نے اس پہ بیانیہ کیا بنا کیا کرا. یہ بہت عرصے سے یہ معاملہ چل رہا تھا. آج اس کا ڈراپ سین ہو گیا ہے. لے جی، کافی عرصے سے بات چل رہی تھی، یہ ڈراپ سین ہو گیا ہے. ہم نے بتایا ان کو کہ معاملہ کیا تھا، انہوں نے آ کر کیا بات کر دی، فیصل چودھری اس پر کیا بیانیہ بلڈ کر دیا، تو اس کے بعد ان کو لیگل ٹیم سے نکالنے کا کہہ دیا گیا ہے. اور یہ کافی عرصے سے تھا. سلمان راجہ صاحب پر فیصل چودھری بھی گاہے بگاہے تنقید کرتے ہیں، فواد چودھری تو ڈائریکٹ تنقید کرتے ہیں. تو اب وہ کام ہی ختم ہو گیا جی. لیگل کمیٹی سے بالکل یہ بات نہیں ہوئی تھی. یہ ایک روزے جو بھی آپ نے کہنے کہہ لیجیے وہ اسٹیٹ کی بات ہے. بغض راجہ تھا بھی عدالت میں راجہ ہی کہہ لیں. لیکن بات بڑی لیکن بات صرف یہ ہوئی تھی جو میں نے آپ کو بتایا صاحب کہنے کہ جی انہوں نے بات بغض راجہ نہیں، سلمان راجہ کے بغض میں کہا کہ جی یہ کیا بات ہوئی کہ باہر آ کے بات نہیں کی جا سکتی. سلمان راجہ کا کہنا تھا کہ ملاقاتیں کروانا زیادہ ضروری ہے یا کہ جی باہر بات نہیں کی جا سکتی. اس کے بعد انہوں نے اس کی جسٹیفیکیشن دی کہ بات تو آپ کہیں بھی کر سکتے ہیں، جیل کے باہر نہیں، کہیں اور جا کر کسی اور جگہ پر آپ جا کر بات کر لیں.
बहरहाल ये कन्फ्यूजन है, और इसके बावजूद भी बहनों की मुलाकात नहीं खान साहब से होने दी गई, फैमिली की मुलाकात नहीं होने दी गई। अब कहा गया कि हम इस पर तौहीन अदालत की पिटीशन लेकर जाएंगे। तो ये सब कुछ जनाब साथ साथ चल रहा है। पहले शेर अफजल मरवत फारिग हुए, अब फैसल चौधरी को भी लीगल टीम से निकाल दिया गया है। तो ये तहरीक इंसाफ के अंदर भी ये चीज़ें चल रही हैं, और लगता ही है कि जब भी खान साहब के पास कोई बात पहुंचती है, जिस तरह भी है, जब वो डिसीजन ले लेते हैं फिर वो ये नहीं देखते कि ये कौन है, ये शेर अफजल मरवत है, फैसल चौधरी हो, कहते हैं जी बस ठीक है फिर फारिग करो। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।